हमारी दाढ़ियों को पकड़कर हमको मार कर कह रहे हैं कि तुम्हारा अल्लाह कहां है। अल्लाह जो लोग हमको जानवर के नाम पर मार रहे हैं, अल्लाह जो हमको गाड़ियों के नीचे कुचल कर मार रहे हैं, अल्लाह जो हमको तबाह बर्बाद कर रहे हैं, परवरदिगार इस मुल्क में फिरौन का इक़्तिदार है। परवरदिगार अल्लाह तुझे तेरी रहमत का वास्ता, अल्लाह आपके पास 70 माओ की मोहब्बत है। अल्लाह हम तेरे हबीब की उम्मत है। अल्लाह हमको इसलिए निशाना बनाया जा रहा है कि हम तेरे हबीब के नाम लेवा हैं। अल्लाह हमको इसलिए निशाना बनाया जा रहा है। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरे प्यारे अजीज़ दोस्तों, अगला नया वीडियो देखने के लिए चैनल को सबसे पहले आप सब्सक्राइब कर लें। उसके बाद आपको नोटिफिकेशन बेल को करना है ऑन। यहाँ पे आप टिक लगावें, नोटिफिकेशन ऑन हो गया इस तरह से। उसके बाद अगर वीडियो आपको पसंद आ रही तो इंशाल्लाह पसंद तो आना ही है, बयान है हज़रत का, तो यहाँ पे आप इस जगह पे टिक लगा दें, लाइक हो जाएगा। अगर हज़रत से किसी मौजू पे बयान सुनना चाहते हैं तो इधर स्लाइड करके नीचे जाएं, कमेंट बॉक्स में जाके अपना कमेंट लिखें। यहाँ पे कुछ भी कमेंट लिखें जो आप बयान सुनना चाहते हैं हज़रत, इंशाल्लाह उसी मौजू पे हज़रत बयान करेंगे। उससे दिन आपको इंशाल्लाह वीडियो मिल जाया करेगी। हमारे पास चीज है वो सजदा है। सजदे में अपने आप को अल्लाह के आगे गिरा दो और अल्लाह से दुआ करते रहो कि परवरदिगार जो लोग हमारी दाढ़ियों को पकड़कर हमको मार कर कह रहे हैं कि तुम्हारा अल्लाह कहां है, अल्लाह जो लोग हमको जानवर के नाम पर मार रहे हैं, अल्लाह जो हमको गाड़ियों के नीचे कुचल कर मार रहे हैं, अल्लाह जो हमको तबाह बर्बाद कर रहे हैं, परवरदिगार इस मुल्क में फिरौन का इक़्तिदार है। परवरदिगार अल्लाह तुझे तेरी रहमत का वास्ता, अल्लाह आपके पास 70 माओ की मोहब्बत है। अल्लाह हम तेरे हबीब की उम्मत है। अल्लाह हमको इसलिए निशाना बनाया जा रहा है कि हम तेरे हबीब के नाम लेवा हैं। अल्लाह हमको इसलिए निशाना बनाया जा रहा है कि हम तेरी तौहीद के मानने वाले हैं। अल्लाह तूने फिरौन को पानी में डुबो दिया, अल्लाह तूने फिरौन को पानी में डुबो दिया, अल्लाह इस फिरौन को भी डुबा दे। अल्लाह इस वक्त के फिरौन को भी खत्म कर दे। अल्लाह इस वक्त के नमरूदों का खात्मा कर दे। अल्लाह इस वक्त के फिरौनों को खत्म कर दे। अल्लाह इस वक्त के नमरूदों का खात्मा कर दे। परवरदिगार तेरी रहमत का वास्ता, अल्लाह तेरे हबीब का वास्ता, परवरदिगार हमारे ईमानों को जिंदा कर दे। परवरदिगार वहन दूर फरमा दे। अल्लाह मौत का खौफ, दुनिया की मोहब्बत को निकाल दे। अल्लाह तेरे फरमाबरदार बंदे बना दे। परवरदिगार फलस्तीनियों की गैब से मदद कर मेरे अल्लाह। अल्लाह इख्तिदार पर बैठने वाले, इख्तिदार की कुर्सियों पर बैठने वाले भूल गए फलस्तीनियों को। परवरदिगार इन फलस्तीनियों की मदद फरमा। अल्लाह तूने बदर में मलाइका को नाजिल किया, तेरी शान के मुताबिक तू मदद फरमा दे। अल्लाह इस मुल्क में हमको ईमान पर कायम और दायम रहने की तौफीक अता फरमा। अल्लाह हमारे ईमानों को मजबूत फरमा दीजिए। परवरदिगार ये माह मुबारक हमने जितनी इबादतें की, अल्लाह इसको कबूल फरमा दीजिए। अल्लाह इसको कबूल फरमा दीजिए। अल्लाह नहीं मालूम कि रहमत पूरी हुई नहीं हुई, अल्लाह नहीं मालूम कि मग़फ़िरत पूरी हुई नहीं हुई, अल्लाह नहीं मालूम कि अब तक जहन्नम से निजात मिली या नहीं मिली। अल्लाह इतना तो मालूम है कि हमारे आमाल बुरे हैं। हमें इतना यकीन है कि हम गुनाहगार हैं और हमको यकीन है मालिक कि तू माफ फरमाने वाला। अल्लाह माफ कर दे। अल्लाह हमारे माफ कर दे, हमें माफ कर दे, हमको मुत्तहिद कर दे। परवरदिगार अल्लाह तेरा खौफ और तेरे हबीब की मोहब्बत को हमारे सीनों में पैदा कर दे। अल्लाह हमारा तेरा खौफ और तेरे हबीब की मोहब्बत को पैदा कर दे। अल्लाह तेरा खौफ और तेरे हबीब की मोहब्बत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत को पैदा कर दे। अल्लाह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुलामों का गुलाम बना दे। अल्लाह कुरान और सुन्नत का पाबंद बना दे। अल्लाह आज हम बड़े बेसरो सामान है। परवरदिगार मेरे मौला ये आंख के आंसू इन जालिमों के खौफ से नहीं है। परवरदिगार नहीं है अल्लाह,
یہ جان تیری دیوی ہم دینے تیار ہیں، ہم تیار ہیں مالک کی آنکھ میں آنسو ان ظالموں کے خوف سے نہیں ہے، بس تیرا نام لے رہے تو رقت تاری ہو جا رہی پروردگار، ہم کس سے مانگیں گے اللہ، تو ہمارے لیے کافی ہے رب العالمین، ہم حسبنا اللہ و نعم الوکیل بولنے والے پروردگار، ہم تیرے حبیب کی امت ہے جنہوں نے بدر میں شہادت الجو کہہ کر کنکریاں پھینکی تو نے کہا ہے حبیب آپ نہیں بلکہ ہم پھینک رہے، اللہ جو آج ہم پر مصائب اور مشکلات کے پہاڑ ڈھا رہے، اللہ ہم کو بچا لے، اللہ ہم کو بچا لے پروردگار، اللہ ہم کو اخلاص دے، ہماری نیتوں میں اخلاص دے، اللہ ہمارے علماء کی اس کو صحت دے، ہمارے علماء کی، ہمارے حفاظوں کی ان کو صحت دے پروردگار، پروردگار ان سے دین کی شمع کو اور آباد اور روشن کر دے، اللہ تیرے خوف دے دے، تیرے حبیب کی محبت عطا کر دے، اللہ ہماری بچیوں پر رحم فرما، اللہ ہماری بچیوں پر رحم فرما، اللہ ہماری بچیوں کی پر رحم فرما دے، اللہ ہماری آنے والی نسلوں کو فاروق اعظم، صدیق اکبر، عثمان ذو النورین شیر خدا کا صدقہ عطا کر دے، پروردگار شہزادے جنت کا صدقہ عطا کر دے، شہزادی جنت کا صدقہ عطا کر دے، پروردگار صحابہ کرام کا صدقہ عطا کر دے، اللہ زین العابدین کا صدقہ عطا کر دے، پروردگار تیرے اولیاء اللہ کا صدقہ عطا کر دے، اللہ شیخ ابو الحسن شاذلی کا صدقہ عطا کر دے، اللہ شیخ ابو الحسن شاذلی کا صدقہ عطا کر دے، اللہ رحم کر دے، تیرے حبیب کا واسطہ اللہ ہمارے ہمتوں کو بلند کر پروردگار، ہمارے حوصلوں کو بلند کر، ہمارے ایمان کو مضبوط کر دے پروردگار، ہم کو اتنا مضبوط کر دے یا اللہ، ہمارے دلوں سے ان ظالموں کا خوف نکال دے، وہن کو نکال دے، ہم ایک پتھر کی دیوار کی طرح بن کر تیرے دین کے اس ملک کی سربلندی کے لیے کام کرتے ہیں، اللہ ہم کو توفیق یافتہ بنا دے، اللہ ہماری نمازوں میں خشوع اور خضوع فرما دے، اللہ ہمارا دل جب نماز ہو ہمارا دل اس میں شامل ہو، جب تراویح کی نماز پڑھی جائے ہمارا دل اس میں شامل ہو، اللہ ہمارے گناہوں کو معاف کر دے، اللہ ہمارے پاس صرف یہ ہاتھ ہیں، یہی ہمارا ہتھیار، اللہ ہم بے سر و سامانی کے عالم میں تجھ سے بھیک مانگ رہے ہیں، ہماری مدد فرما دے، اللہ وقت کے فرعونوں کا خاتمہ کر دے، اللہ وقت کے نمرودوں کا خاتمہ کر دے، اللہ ہماری عظمت کو بحال کر دے، اللہ ہماری عظمت کو بحال کر دے، اللہ سرزمین دکن کو ایک پرامن جگہ بنا دے، اللہ دوبارہ اس ریاست میں ایک سیکولر حکومت کو قائم کر دے پروردگار، جو لوگ مسلمانوں کے لیے اسکول کھول رہے ہیں اللہ ان کے لیے دوبارہ اقتدار سے ان کو نواز دے، اللہ مجلس اتحاد المسلمین کو مضبوطی عطا فرما، پروردگار میرے ایم ایل ایز کو اور ہمت دے، اللہ میرے ایم ایل اے اکبر الدین اویسی کو صحت دے، اللہ ہمارا یہ شہر ہے اس کی حفاظت فرما، اللہ یہ سازشوں کے اثر اس میں اللہ بچا لے پروردگار، اللہ تو بچانے والا ہے، تو ہمارے اراکین کی حفاظت فرما، ہمارے نیتوں میں اخلاص دے کہ ہم قوم اور ملت کی غریبوں کی خدمت کریں، اللہ ہم کو تو نے جو عزت بخشی ہم یہ نہ دیکھیں کہ کون مسلمان ہے یا نہیں، ہم انسانیت کی خدمت کریں، اللہ ہمارے کو کامیابی دے دے دین اور دنیا میں، پروردگار سرزمین حیدرآباد کو اور مضبوط بنا دے، اللہ اورنگ آباد میں امن کو قائم کر دے، اللہ جو ظالموں نے مظلومین پر ظلم کیا اورنگ آباد میں، اللہ تو دیکھ لے ان لوگوں کو، اللہ تو دیکھ لے، اللہ لاز رکھ لے پروردگار، ہماری لاز رکھ لے پروردگار، ہم کو کامیاب اور کامران کر دے، اللہ یہ ہونٹ جو سکے ہوئے ہیں پروردگار، اللہ تو لاز رکھ لے ہماری، بس ہماری لاز رکھ لے، اللہ تو میرے دل کا حال جانتا ہے، اللہ مجھے الزامات کی فکر نہیں ہے، بس فکر ہے کہ تو راضی ہو جائے، اللہ فکر ہے کہ تو راضی ہو جائے، اللہ تو راضی ہو جا، ہمارے غلطیوں کو معاف فرما دے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اور ان کے غلاموں کا غلام بنا دے، اللہم صلی علی سیدنا محمد عبدک رسولک نبی ام علیہ صحابہ وسلم، سبحان ربک رب العزت عما یصفون والسلام علی المرسلین والحمد